अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाज़रीन, हफ्ते की रात भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने उड़ी हमले के बाद पाकिस्तान और भारत में बढ़ने वाले दर्जा हरारत को यह कहकर खासा कम कर दिया कि जंग लड़नी है तो गुर्बत के खिलाफ जंग लड़ो, बेरोजगारी के खिलाफ जंग लड़ो, इलिटरेसी के खिलाफ जंग लड़ो, हम तैयार हैं। मगर अब से कुछ देर पहले भारतीय वजीर खारजा सुषमा स्वराज ने अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर इश्तियाल और गुस्से का अलाव भड़का दिया। अगर पाकिस्तान ये समझता है कि इस तरह की हरकतें करके या इस तरह के भड़काऊ बयान देकर वो भारत का कोई हिस्सा हमसे छीन सकता है, तो मैं पूरी दृढ़ता और स्पष्टता के साथ यहाँ ये कह देना चाहती हूँ कि आपका ये मंसूबा कभी कामयाब नहीं होगा। कश्मीर भारत का अभिन्न हिस्सा है, जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न हिस्सा है और अभिन्न हिस्सा रहेगा, इसलिए ये ख्वाब देखना छोड़। भारतीय वजीर खारजा की तकरीर का वाहिद एजेंडा पाकिस्तान था, सोल फोकस पाकिस्तान रहा और इस तकरीर के फौरन बाद द इमीडिएट रिएक्शन सहाफी बरादरी और एनालिस्ट के हवाले से भारत में जो था, एक दफा मुलाहिजा कीजिए। That it is dictated by a domestic agenda more than an international agenda. Coming on the back of the Uri attack, coming off the back of Mr. Modi's speech at Kozhikode, where he has promised to isolate Pakistan, partly because he had run out of other options at that stage. So at that stage, Sushma Swaraj had no choice at all. She was carrying the mandate of the government to go launch a full frontal attack on Pakistan and to at least be able to say to the domestic constituencies in India that we are carrying out, we are delivering on our threat to isolate Pakistan on the global scene. But that having been said, it was done rather skillfully. India had a clear game plan. It was to portray itself on the one hand as a responsible international player, one that was delivering on the Millennium Development Goals, one that was ratifying the International Convention on Climate Change, one that was a bright spark in the global economy when other economies were not doing so well. That was India on the one hand, and on the other hand there was this Pakistan which was sort of a terror state. For other than naming it a terror state, she said everything else to that effect. So the contrast was painted very skillfully. But as far as the overall effect of the speech goes, it is a bit sort of regrettable that India is forced to focus so much attention on Pakistan in a forum where it could actually be focusing more attention on its own emergence as a global. ये आपने सुना, ये भारतीय एनालिस्ट का कहना है कि अफसोसनाक है कि भारत जो है ये आमादा हुआ या फोर्स हुआ कि इतनी बड़े प्लेटफॉर्म पे बैनुल अक़वामी कम्युनिटी के सामने सिर्फ और सिर्फ एक पाकिस्तान एजेंडा रहा, सिर्फ और सिर्फ फोकस और ऑब्सेशन पाकिस्तान से रही। उनका ये मानना था कि मकामी हलकों को मुतमईन करने की कोशिश की सुषमा स्वराज ने फ्रंटल अटैक करके और पाकिस्तान पे और पाकिस्तान को आइसोलेट करने का जो एजेंडा है वो कायम रखा, उसको आगे बढ़ाया यूनाइटेड नेशंस में। नाज़रीन, दुनिया की दूसरी बड़ी फौजी ताकत, दुनिया का सबसे ज्यादा असलहा खरीदने वाला भारत और पुश पर अमेरिका बहादुर, तो फिर इधर दुनिया की 5वीं बड़ी पाक फौज, 7वीं एटमी कुव्वत और चीन और रूस की हमायत भी हासिल। क्या ऐसी फिजा में जंगी हरबे और खुफिया हरबी चालों से खित्ता महफूज रह पाएगा? भारत शायद अमन के लिहाफ में जंग की चिंगारी जलाने के अंजाम से वाकिफ नहीं कि प्रधानमंत्री 1000 साल जंग पर बात करते हैं, उनके सिक्योरिटी एडवाइजर्स एटमी जंग के रवादार नजर आते हैं। राष्ट्र के लिए, उसके लिए सब कुछ लुटाने के लिए तैयार है। होता है न्यूक्लियर वॉर तो होने दो। पाकिस्तान किसी भी न्यूक्लियर वॉर में के बाद पाकिस्तान राष्ट्र नहीं रहेगा, भारत फिर भी रहेगा। जंगी जुनून का ये खुमार सिर्फ हिंदू सरकार तक ही महदूद नहीं है, बल्कि गुज़िश्ता एक हफ्ते से भारतीय मीडिया भी इस आग पर तेल झड़कने की कोशिश में है। पागलपन की इंतहा यह है कि भारतीय दानिश्वर भी हमला करने और बदला लेने के लिए मोदी सरकार को उकसा रहे हैं। इस जंगी बुखार की एक झलक भारतीय मीडिया की ज़बानी भी मुलाहिजा कर लीजिए। This now has to stop. We have to retaliate and we have to punish. Government of India must find a way to make Pakistan pay. ये आतंकी हमला नहीं, जंग है। भारत कब लेगा बदला? We must act militarily against Pakistan because Pakistan only understands one language. If it is hurt, then it realizes. Use of special forces for strikes across the border. We must be seen as inflicting punishment on Pakistan. This is what we have done.
and so be it. We don't have to hide it. Pakistan is 1/5 the size of India. If we fire our arsenal, even a part of it, not a crop will grow there for the next 800 years. भारत के अंदर within itself 70 अलैदगी की तहरीक चल रही है as we speak. उड़ी हमले को जवाब बनाकर पाकिस्तान को एक बार फिर दहशतगर्द करार देने वाला भारत शायद ये भूल रहा है कि मकबूजा कश्मीर, आसाम, खालिस्तान, झारखंड, नागालैंड, सिक्किम, गुजरात, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, बिहार, मगरबी बंगाल, मणिपुरा, त्रिपुरा, मिजोरम, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश और निचल प्रदेश में भारतीय फौज क्या गोल खिला रही हैं। आसाम में आजादी के 10,000 मुतवालों को तहरीक कर दिया जाए तो ये दहशतगर्दी नहीं। समझौता एक्सप्रेस को आग लगा दी जाए या फिर गुजरात में 3,000 मुसलमानों को गाजर मूली की तरह काट दिया जाए तो ये दहशतगर्दी नहीं। सिखों की गोल्डन टेंपल या फिर मुसलमानों की बाबरी मस्जिद पर धावा बोल दिया जाए या फिर लसानी बुनियादों पर तामिल का सर कुचल दिया जाए तो ये भी टेररिज्म नहीं। हाँ, अगर मकबूजा वादी के अवाम आजादी का अपना हक मांग लें तो ये आतंकवादी करार दी जाती है और इधर 7 लाख अफवाज उतारनी पड़ती है। भारत में 100 से जायद इन तमाम तर ग्रुप्स को भी दहशतगर्द कहना होगा। सुषमा जी, फिर आपको 1958 का वो बदनामे जमाना कानून AFSPA भी वापस लेना होगा कि जिसके तहत भारतीय फौजी जब चाहें, जहां चाहें, जैसे चाहें गद्दार करार देकर कैद में डाल दें या फिर कत्ल कर दें। और फिर मोदी को यह भी मानना पड़ेगा कि मुक्ति बाहिनी की मदद का इतराफ असल में सबसे बड़े दहशतगर्द होने की सनद है। नाजरीन, दुनिया में कितने ममालिक ऐसे हैं जो एक साइड पे कश्मीर की 70 सालों की जारी आजादी की तहरीक को मानते हैं, उसे पहचानते हैं, वहां इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी पर नोहाकिना है, और दूसरी साइड पे कितने ऐसे ममालिक हैं जो उंगलियां पाकिस्तान पर दहशतगर्दी के नाम पर उठा लेते हैं। पाकिस्तान सफारतकारी में कितना शेर है, पूरा खित्ता या पूरी दुनिया घूमने की जरूरत नहीं, सिर्फ इस खित्ते में 4 ममालिक को देख लीजिए, अफगानिस्तान, ईरान या फिर भारत की राय ले लीजिए। तो एक दफा गिरबान में भी झांका जाएगा। एक छोटा सा वक्फे के फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। हमारे साथ मौजूद हैं खुर्शीद कसूरी साहब, साबिक वज़ीर ख़ारजा रह चुके हैं। हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी साहब, साबिक सेक्रेटरी दिफा हैं। और हमारे साथ अभी टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं ख्वाजा आसिफ साहब, आप मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखते हैं, वज़ीर दिफा हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ख्वाजा साहब, आपसे आगाज़ करूँगी। पहले तो सर फरमाइएगा कि अभी से थोड़ी देर पहले आज फाइनली वो जवाब आ गया जो एक्सपेक्ट किया जा रहा था इंटरनेशनल कम्यूनिटी में, एंड बिफोर वी कनेक्टेड टू यू मैं दिखा रही थी कि इमीडिएट रद्द अमल जो भारत के अंदर था सहाफ़ी बिरादरी का, एनालिस्ट का, और उन्होंने भी ये फील किया कि सुषमा स्वराज ने कंप्लीट फोकस रखा इस इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म के ऊपर, भारत के ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर, ना कि वो एक इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने भारत का एक उभरता हुआ एक इकोनॉमिक प्रोग्रेस दिखाते, उसको सामने पुट करते या मिलेनियम गोल्स के हवाले से ज़्यादा बात करती। सो डू यू थिंक कि किसी ये पाकिस्तान फोकस इवन ऑन दिस प्लेटफॉर्म, इज देयर अ स्पेशल रीजन फॉर दिस एट दिस टाइम? कि ये उनकी समझ के मुताबिक जो है पाकिस्तान को टेररिज्म के साथ एसोसिएट करना इज द इजीएस्ट थिंग, और उनकी समझ के मुताबिक जो है ये चीज जो है वो दे विल बी एबल टू सेल इट टू अचीव व्हाट, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो टेररिज्म एक्सपोर्ट कर रहा है। लेकिन मैं अगर आप तारीख देखें, मोदी साहब की अपनी जाती जो है वो बैकग्राउंड देखें, हजारों लोगों का जो कत्लेआम जो है वो इनकी चीफ मिनिस्टरशिप के दौरान हुआ गुजरात में। सिटिंग जो है पार्लियामेंट के मेंबर्स को जो है वो कत्ल किया गया, उनकी फैमिली को कत्ल किया गया, औरतें रेप की गईं, और किसी को शर्म याबी ना आई, और वो भारतीय वोटरों ने जो है उनको प्राइम मिनिस्टर बना दिया। तो इससे तो ज़हनियत जो है भारतीय अवाम की और भारतीय लीडरशिप की जो है वो सामने आती है कि वो लोग जो है किस किस किस्म की चीज़ें जो है कंडोन करने को तैयार हैं। सिर्फ जो है पाकिस्तान दुश्मनी में या मुसलमान दुश्मनी में वो कंडोन करने को तैयार हैं। वही एटीट्यूड जो है डिस्पाइट आवर बेस्ट एफर्ट्स के हम कोई अमन का रास्ता जो है वो तलाश कर सकें, वही चीज जो है वो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर बन के जो है वो परसू की। ईस्ट पाकिस्तान जाके उन्होंने क्रेडिट लेने की कोशिश की कि पाकिस्तान के 2 टुकड़े जो है हमने किए। मुक्ति बानी के बनाने का जो है वो क्रेडिट लेने की कोशिश की, बल्कि कहा कि हमारा खून भी शामिल है इस बांग्लादेश की क्रिएशन में।
تو میرا خیال ہے کہ پبلک انٹرنیشنل پبلک اوپینین جو ہے وہ اس طرح ان کا یہ چیزیں جو ہے بائے نہیں کرتا. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے اڑی میں ابھی تک کوئی ایویڈنس جو ہے پاکستان کی اس کا ذکر نہیں کیا. ایک آیوٹا بھی ایویڈنس کا جو ہے, ایک گرین بھی ایویڈنس کا جو ہے وہ سامنے نہیں آیا اور انہوں نے شور مچایا ہوا ہے. اور یہ جیسے جیسے وقت گزرا ہے یہ چیز ثابت ہو رہی ہے کہ یہ سارا کچھ جو ہے خود انہوں نے آرکسٹریٹ کیا. اچھا خواجہ صاحب, قطع کلامی معاف, ایک چیز جو پوائنٹ اٹھایا جا رہا تھا چند دنوں سے اور آج اب زیادہ وہ پوائنٹ اجاگر ہو جاتا ہے, آج بہادر علی کا ذکر کیا سشما سوراج نے کہ وہ چلتا پھرتا ثبوت ہے پاکستان کی دہشت گردی کا, کراس بارڈر ٹیررزم کا. اینڈ وی بین پکنگ دس اپ فار دی لاسٹ سیورل ڈیز ایز ویل کہ کلبھوشن یادو جو آپ کے پاس چلتا پھرتا حاضر سروس افسر ہے را کا, اس کا ذکر وزیر اعظم نے نہیں کیا. دیکھیں یہ ہمارے پاس تو یہی ثبوت نہیں ہے. ہمارے پاس تو ثبوت یہ بھی ہے کہ اس وقت برامداہ کو جو ہے وہ دے رہے ہیں اسائلم دے رہے ہیں. پہلے اس کے جعلی پاسپورٹ پہ, پاسپورٹ تو اصلی ہے افغانی لیکن اس کے جعلی نام کے اوپر جو ہے انہوں نے اس کو ویزا دیا ہوا ہے. تو یہ تو اسٹیٹ ٹیررزم کی سب سے بڑی گواہی ہے. ذکر کیوں نہیں کیا ہم نے؟ یاد ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ کون سی ایسی تحریک ہے اللہ کے فضل سے جو بلوچستان میں چل رہی ہے جس کا وہ کریڈٹ لینے کی کوشش کر رہے ہیں یا وہ پاکستان کو اس میں ڈسکریڈٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ, اور یہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ آج آلموسٹ 3 مہینے ہونے کو آئے ہیں, روزانہ وہاں پہ شہادتیں جو ہیں کشمیری نوجوان جو ہے وہ پیش کر رہے ہیں. ایبسولوٹلی مائی پوائنٹ خواجہ صاحب, مگر میں تو آپ سے یہ پوچھ رہی ہوں کہ بلوچستان میں بھارتی مداخلت اور کلبھوشن یادو, یہ دونوں چیزیں وزیر اعظم نواز شریف نے کیوں نہیں اٹھائیں؟ یہ تو میں پچھلے 3-4 مہینے سے میرا خیال ہے ڈیلی بیسس سے اٹھائی جا رہی ہیں. سر مجھے ایکچولی میں تھوڑا سا لوگ اختلاف کر رہے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی بائے کرنے کو تیار نہیں ہے تھیری, بلکہ پاکستان کو بار بار ہائی لائٹ کیا جائے ایک دہشت گرد ملک کی طرح. ہفتے کی رات نریندر مودی نے بھی کیا کہ اس خطے کو بدنام کرنے میں تلا ہوا ایک ہی ملک, اشارہ ہم پہ تھا. آج بھی ایپی سینٹر آف ٹیررزم, اسٹیٹ اسپانسرڈ ٹیررزم, ہر چیز کہہ دی سشما سوراج نے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج ہی کانگریس کے اندر بل بھی پیش ہوا ہے کہ پاکستان کو ایک دہشت گرد ملک قرار دیا جائے, ٹھپا لگا دے, لیبل کر دیا جائے. It seems the world is all too willing to buy this. نہیں, میرا نہیں خیال. میں نہایت ادب کے ساتھ اختلاف کروں گا آپ سے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہمارے مخالف ایلیمنٹ جو ہیں ہر ملک میں موجود ہیں, لیکن کیا اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے, اس کا اثر کیا ہوتا ہے ان کی ان ممالک کی پالیسی کے اوپر, وہ الٹیمیٹ جو ہے پیمانہ ہوگا جج کرنے کا. 2 یا 4 یا 5 یا 10 آوازیں جو ہے ہاؤس آف ریپرزینٹیٹو میں اگر ہمارے خلاف ہو بھی جاتی ہیں تو یہ دس از ناٹ اے کنکلوسیو پروف آف اے کنٹریز پالیسی. یہ میں آپ سے اختلاف. اچھا, آج سشما سوراج نے نواز شریف کا نام لے کے ایک سوال پوچھا کہ نواز شریف یہ بتائیں, انہوں نے کہا کہ بھارت جو ہے وہ پری کنڈیشنز لگاتا ہے ٹاکس پہ, تو کون سی پری کنڈیشنز لگاتا ہے نواز شریف, یہ کیوں نہیں بتاتے؟ نہیں, یہ تو ساری دنیا کو پتا ہے کہ وہ جو ہے کشمیر کے ایشو کو اس طرح ڈیل نہیں کرنا چاہتے جس طرح ہم اس کو ڈیل کرنا چاہتے ہیں. ہمارے لیے جو اولین جو ہے وہ ترجیح رکھتا ہے وہ اس کو اس طرح ڈیل نہیں کرنا چاہتے جس طرح پاکستان کشمیر کو ایجنڈا پہ رکھنا چاہتا ہے. یہ this is all known. پری کنڈیشنز آف پی بیفور کے, یعنی کہ وہ کہتے ہیں دہشت گردی پہ بات کرو کراس بارڈر, ہم کہتے ہیں کشمیر پہ بات کرو. سر پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ نیشنز جو ہے پاکستان ٹیررزم کی بھاشا بول رہا ہے, اس کو نرچر کرتا ہے, اس کو پیڈل کرتا ہے, اس کو ایکسپورٹ کرتا ہے. یہی بات نریندر مودی نے کی کہ عوام چڑھ دوڑیں گے اپنے لیڈروں پہ. نریندر مودی تو ہمیں دعا تو نہیں دے گا نا. آپ بار بار نریندر مودی اور سشما سوراج کو کوٹ کریں, وہ تو ہمیں گالی ضرور دیں گے, وہ تو کہیں گے, یہ بات ضرور کہیں گے. وہ اپنا کیس جو ہے بلڈ اپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کو دیکھنا چاہیے کہ ان کا کیس بلڈ اپ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. آپ مجھے بتائیں کوئی ایک ملک دیں جس نے کیٹیگوریکلی ان کے موقف کی حمایت کی ہے, کوئی بتا دیں, انکلوڈنگ افغانستان اور ایران جن کے متعلق کہا جاتا ہے کہ ان کے بہت اچھے تعلقات ہیں بھارت کے ساتھ. اور یونائٹڈ نیشنز میں ہماری کس نے تائید کی ہے, بیان دیے ہیں, ہماری کس نے تائید کی ہے یونائٹڈ نیشنز کے پلیٹ فارم پہ کشمیر ایشو پہ؟ دیکھیں ہماری تائید جو ہے چین کی طرف سے ہوئی ہے. چین نے ایک پرماننٹ ممبر ہے سیکورٹی کاؤنسل کا, ہمارے موقف کی انہوں نے تائید کی ہے.
कसूरी साहब मुझे कह रहे हैं थोड़ी सी और मेहनत कर लो, पता कर लो कि इशू है क्या. दैट मीन्स ईदर ही इज नॉट इन अ पोजीशन टू कमेंट ऑन दिस कसूरी साहब, या वो कुछ कहना नहीं चाह रहे इसके ऊपर, या पोजीशन में नहीं है कुछ कमेंट करने के. आपकी क्या रीडिंग है? जी हाँ, अगर ये बात ये है कि जहाँ तक वाटर एंड पावर की आप बात कर रही हैं या कश्मीर की किसी, मैं इंडस वाटर ट्रीटी के ऊपर जो आज ये इन्हें देखिए, इंडस वाटर ट्रीटी पे आई एम क्वाइट क्लियर. इंडस वाटर ट्रीटी पे इवन यूनाइटेड स्टेट्स सेनेट जो है उसकी एक नहीं कई उन्होंने इसको सोच विचार किया. रेजोल्यूशन है उनका कि उनकी कंफर्म्ड राय है कि कश्मीर पे जंग हो या ना हो, पानी पे पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग हो सकती है. ये मैं नहीं कह रहा जज्बात में आके, ये यूएस सेनेट ने कहा है. और वैसे भी ये लॉजिकल सी बात है कि अगर आप किसी को मरने पे तुल जाएं तो फिर तो लोग यही सोचेंगे ना कि बजाय इसके कि मरें प्यास और भूख से, तो और ज्यादा अच्छा रास्ता. सर, अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पे आपको याद होगा ये इसी मुआहदे को फाड़ के फेंकने पे बड़ा गौर फिक्र हुआ था. 15 साल पुरानी बात, और उसके ऊपर रद्द कर दिया था इस ऑप्शन को. इट वाज नॉट डिप्लोमैटिकली फीजिबल एट दैट टाइम इवन. सो इट्स बीन यूज्ड टाइम एंड अगेन टू प्रेशर. It's not just diplomatic, it's not practically possible. इस वक्त हम 8 बिलियन एकड़ क्यूबिक वो जो है ना एकड़ वाटर जो है उसको स्टोर करते हैं. 25 मिलियन तो समंदर में चला जाता है. तो 25 मिलियन से या इंडिया किधर लेके जाएगा? इंडिया पानी को क्या डूब जाएगा उसके अंदर, और कर भी कुछ नहीं सकता. अगर आज एफर्ट करें तो 25 साल या 20 साल लग जाएंगे, और उससे पहले बहुत कुछ हो जाएगा. इंडस इसके अंदर वर्ल्ड बैंक भी है, और ये अकेला भारत नहीं है. और सपोजिंग ट्रीटी ना भी हो, चले मैं आगे चलता हूँ, ट्रीटी तो है और इसको छेड़ा नहीं जा सकता. ट्रीटी ना भी हो तो अंडर इंटरनेशनल लॉ अपर लोअर राइपेरियन के जो राइट्स हैं, इस पे लॉ ऑफ द सीज में बहुत कुछ कहा गया है. सो इट्स नॉट दैट इजी कि ट्रीटी है या नहीं है. कानूनी, सफारती और हकीकी तरीके से अगर देखा जाए, लेवल पे देखा जाए, तो ये पॉसिबल ही नहीं है कि पानी बंद किया जाए. इवन इंटरनेशनल कम्युनिटी में आइसोलेट हो जाएगा भारत. डू यू थिंक सो? नहीं, आइसोलेट तो बाद में होगा, पहले कर ही नहीं सकता. लेकिन अपनी ये बात अगर तकरार से करेगा तो उसमें आइसोलेट होगा. और एक तरफ प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया कह रहे हैं कि मैं पाकिस्तान के अवाम से अपील कर रहा हूँ गुर्बत के खिलाफ जंग करें. तो क्या खाक लगेंगे गुर्बत के खिलाफ जंग? उनको तो गुर्बत में क्या, उनको तो भूख प्यास से मारना चाह रहे हैं, उसी अवाम को अपील कर रहे हैं. देयरफॉर कोई कंसिस्टेंसी नहीं. अगर आप मेरी राय लें, मैं ये समझता हूँ इसको एक और पैरामीटर में देखना चाहिए. हुआ ये है जी, मैं बताता हूँ. हुआ ये है कि इन्होंने इतनी वॉर हिस्टीरिया हिंदुस्तान में कायम किया, जो इन्होंने पार्लियामेंट के अटैक के बाद भी किया, कारगिल के बाद भी किया, उसके बाद अब ये फिर वो ये चीज़ बॉम्बे के बाद भी किया, अब फिर ये कर रहे हैं. हो ये रहा है कि इनको आहिस्ता आहिस्ता अंदाज़ा हो रहा है कि भाई कश्मीर के अवाम को अगर हम इसी तरह दबाते रहेंगे और हर वक्त पाकिस्तान पे मलबा डालेंगे और हम मिलिट्री ऑप्शन की बात करेंगे तो मिलिट्री ऑप्शन वायबल नहीं है. मैं अपनी किताब में जिक्र किया है कि सेनेटर जॉन मैकेन और सेनेटर लिंडसे ग्रैहम जब सेनेटर ये थे प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट होने के फ़ौरन बाद, और ये जो रिचर्ड हॉलब्रुक, इन्होंने मुझे मैसेज भेजी कि मुझसे अलहदा मिलना चाहते हैं ओवर अ क्वाइट लंच. मैंने किताब में सारी तफसीलात दी हैं. उसका खुलासा ये है कि ये आए थे हिंदुस्तान से, और ये बॉम्बे के बाद की बात है, बॉम्बे अटैक. और इन्होंने मुझे कहा कि कसूरी साहब, हम आपसे ये पूछना चाहते हैं बहैसियत फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर एंड एज सिविलियन कि फ़ौज का क्या रिएक्शन होगा और अवाम का. मैंने कहा किस बात का? कि उन्होंने कहा हिंदुस्तान में जंगी जुनून है, लोग बड़े गुस्से में हैं. क्या ख्याल है कि अगर एक हमला हो जाए इधर मुरीद के पे तो क्या करेगी फौज और क्या करेंगे अवाम? तो मैंने दोनों का जवाब दिया था उन्हें. मैंने कहा जहाँ तक तो फौज का ताल्लुक है, मुझे कुछ 6-8 महीने पहले मैं वज़ीर ख़ारजा था, मेरा वास्ट इंटरेक्शन रहा है. मैं आपको असेसमेंट दे देता हूँ कि देयर विल बी एन इमीडिएट एंड अ मेजर्ड रिएक्शन. ये मैंने कहा. नंबर 2 जो आवाम का है, आवाम का मैंने कहा आपको एग्जाम्पल दे देते हैं कि जब हिंदुस्तान ने 5 धमाके किए थे तो उस वक्त भी पाकिस्तान को बड़ी तरगीबात दी गई थी. और गौर अयूब साहब ने अपनी किताब में लिख दिया कि कैबिनेट डिवाइडेड थी. प्राइम मिनिस्टर भी हेजिटेंट थे, और गौर अयूब साहब कहते हैं मैं उनमें प्राइम था जो कहते थे बम्बा धमाका होना चाहिए. उसमें जो चीज़ आड़े आई वो ये, और मैंने ये सेनेटर मैकेन को बताया
کہ اسٹریٹ کے اوپر نعرہ یا تھا کہ یہ یا نواز بم پھاڑے گا یا بم نواز کو پھاڑ دے گا. ان ادر ورڈز میاں صاحب had very few options. بہت پریشر تھا. ایک وقفہ لے لیں سر, ہمارے پاس وقفے کے بعد سر ایک وقفہ وقفے کے بعد ایک لیفٹیننٹ جنرل پاکستان کا, ایک لیفٹیننٹ جنرل بھارت کا بات کریں گے ان آپشنز کے حوالے سے جس کا ذکر کر رہے ہیں قصوری صاحب. آفٹر ویری شارٹ بریک اسٹے ود اس آن نیوز آئی. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی صاحب ہمارے ساتھ, سابق سیکرٹری دفاع بھی موجود ہیں پاکستان کے, اور لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ ہمارے ساتھ راج قدیان بھی موجود ہیں, سابق بھارتی ڈیپٹی آرمی چیف رہ چکے ہیں. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ, آپ کو بھی خوش آمدید کہتی ہوں. میں جنرل لودھی صاحب پہلے آپ کی طرف آؤں گی. سر مجھے بتائیے گا کہ اس سے وے فارورڈ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے کہ میں نے دیکھا ہفتے کی رات کو نریندر مودی ٹیمپریچر لو کرتے ہیں اور آج انٹرنیشنل فورم پہ جا کے وہ درجہ حرارت ایک دفعہ پھر سشما سوراج بڑھا دیتی ہیں. جی اگر آپ اجازت دیں تو جو ان کے وزیر خارجہ نے جو دو باتیں خاص کی ہیں, ایک تو انہوں نے کشمیر کا خواب دیکھنے کی بات کی, جی بالکل, دوسرا انہوں نے اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم کی بات. جی تو جہاں تک اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم ہے, بہت میں ادب سے گزارش کروں گا کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ بین الاقوامی انویسٹیگیشن کروا لیجئے. ہم آپ کو کہتے ہیں, آپ ہمیں کہتے ہیں, جو وہ فیصلہ کریں گے وہ ہمیں منظور ہے. سمپل سی بات ہے. میں بلکہ آپ دیکھیں گے کہ میں زیادہ شور شرابہ مچانے کا عادی نہیں ہوں, میں کوئی زور و شور سے بات نہیں کرتا, صرف ایک منطقی بات کر رہا ہوں. دوسری بات یہ, جہاں تک کشمیر کا خواب دیکھنے کی بات ہے, تو جو کچھ ہندوستان کا اپنا ٹی وی دکھا رہا ہے کشمیر کے سلسلے میں, جب ہزاروں لوگ پاکستان کے جھنڈے لہرا رہے ہیں, اگر وہ خواب ہے تو وہ خواب ہے, اگر وہ حقیقت ہے تو بتا دیجئے کہ پھر حقیقت کیا ہے. تو یہ دو باتیں تو یہ جنرل راج آپ کی طرف یہ دو باتیں لاتی ہوں جو جنرل لودھی نے بھی رکھی ہیں. پہلے ان کا جواب دینا چاہیں گے کیونکہ میرے پاس بھی بڑا ایک سوال ہے سر. جنرل کیوریوسٹی, جینوئن کیوریوسٹی ان فیکٹ. جنرل راج صاحب, سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بڑے دکھ اور افسوس کی بات ہے کہ ہم دو پڑوسی دیش ہیں, ہماری ایک جیسی سمسیایں ہیں, غریبی ہے, الٹریسی ہے, بے روزگاری ہے, اور آج ہم ایک دوسرے میں نقص نکالنے میں تلے ہوئے ہیں. ہم کو چاہیے تھا دونوں مل کے آگے بڑھیں, دونوں سمسیاؤں کو سلجھائیں, عوام کی جو مشکلات ہیں ان کو دور کریں, پر چلو وہ نہیں ہوا. اس میں سمجھتا ہوں اور میرے پاس ایویڈنس بھی ہے کہ ہندوستان نے جتنی کوشش کری ہے, خاص کر مودی صاحب جب سے وزیر اعظم بنے ہیں, پہلے دن سے انہوں نے نواز شریف صاحب کو انوائٹ کیا تھا اپنی انوگریشن کے لیے. اس کے بعد وہ بغیر کسی انوائٹ کے لاہور بھی گئے ان کے پوتی کی شادی میں شریک ہونے کے لیے. اب یہ کہنا ہے کہ ہم تو بات چیت کرنے کے لیے بھی شرط لگا رہے ہیں, میں نہیں سمجھتا کہ یقین کرنے والی بات ہے. مگر جنرل صاحب کا کلامی معاف, آپ کہتے ہیں اور یہ سشما سوراج نے بھی آج کہا کہ بھارت نے تو بہت مواقع فراہم کیے, ہم تو بہت چاہتے تھے, یہ ہم نے تو دوستی کا ہاتھ بڑھایا. مگر سر اگر آپ شال اور کیک ڈپلومیسی اور برتھ ڈے ڈپلومیسی میں سے نکل کر آئیں سر, ذرا باہر قدم رکھیں, تو آپ نے تو ہمیشہ ٹی کا ورڈ لگایا کہ ٹی بیفور کے, نہیں بات کریں گے کشمیر پہ, پہلے بات کرو دہشت گردی پہ, نہیں بات کریں گے لانگ سٹینڈنگ ایشو پہ. آج تو یونائٹڈ نیشنز کے فورم پہ کھڑے ہو کے آپ کے ایکسٹرنل افیئرز منسٹر نے اسی فورم کی قرارداد جس کے لیے آپ گئے تھے, آپ کا ملک گیا تھا محترم جنرل صاحب, اسی کو رد کر دیا, اسی کو کہہ دیا کہ اس کو بالکل گھاس ہی نہیں ڈالی. آپ نے کہا ہمارا اٹوٹ ہنگ ہے کشمیر. دیکھیے کچھ اصلیت ایسی ہوتی ہیں جن کو ماننا پڑتا ہے. آپ بھی جتنا جلدی مان لیں گے, آپ نے پچھلے 70 سال میں 3 بار آپ حملے کر چکے ہیں. میں ایک بار بولوں, 3 بار آپ حملے کر چکے ہیں. پچھلے 27 سال سے آپ نے پراکسی وار چلا رکھی ہے. آپ کو کشمیر نہیں ملا ہے, سر ذرا فیکٹس پہ بات کر لیتے ہیں نا سر. گاندھی کو لے لوں, جواہر لال نہرو کو لے لوں, یا چلیں آپ یہ ریفیوٹ کر دیں سر, یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کون گیا تھا پہلے, پاکستان گیا تھا یا بھارت گیا تھا؟ کہاں پر؟ یونائٹڈ نیشنز میں. جی وہ گیا تھا اور وہ ریزولوشن 2 شرطوں پر منحصر تھی. شرط نمبر 1 کہ پلیبیسائٹ ہونے سے پہلے پاکستان ساری سیکیورٹی فورسز کشمیر سے باہر نکالے گا. ہندوستان کو حق دیا تھا کہ وہ ضروریات کے مطابق اپنی سیکیورٹی فورسز باہر رکھے. دوسری شرط پہلے سن لیجئے, پھر 7 لاکھ. چلیں جی بات کیجئے, ضرور بات کیجئے. دوسری شرط یہ تھی کہ
जितने भी नॉन कश्मीरी पाकिस्तानी कश्मीर में हैं वो बाहर जाएंगे, उसके बाद प्लेबिसाइट हो सकता है। जब पाकिस्तान ने वो 2 शर्तें ही नहीं मानी तो प्लेबिसाइट को तो आपने मना किया है। अच्छा, ओके, स्टेप बाय स्टेप सर। जनरल लोधी, 2 शर्तों। जी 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 बिल्कुल। जी जी, एक तो ये है कि जनरल साहब जो फरमा रहे हैं कि 70 साल तक हम कश्मीर उनसे नहीं ले सके, लेकिन वो इस बात का भी तो जवाब दें कि 70 साल तक अपना हिस्सा बनाने की कोशिश करने के बावजूद अगर आज हज़ारों लाखों कश्मीरी पाकिस्तान के झंडे उठाए फिर रहे हैं तो इसके बारे में वो क्या कहेंगे? उन्होंने कौन सा दम कर लिया, उन्होंने कौन सा अपना हिस्सा बना लिया? बात यह है कि ये बात सिर्फ पाकिस्तान या हिंदुस्तान की नहीं है, ये बात कश्मीरियों की है। आप उनसे पूछिए, और जो कह रहे हैं, जो बोल रहे हैं, वो सबके सामने है, पूरी दुनिया उनको देख रही है। तो क्या आप समझते हैं कि कश्मीरी ये फरीक नहीं है? तो आज अच्छा ये जो कहते हैं कि डीमिलिटराइज करके कर लें, आज डीमिलिटराइज कर लें, आप भी फौजें निकाल लें, हम भी फौजें निकाल लेते हैं, आप प्लेबिसाइट करा लें। आप अच्छी तरह जानते हैं कि आप प्लेबिसाइट हार जाएंगे। तो मैं इस बात की इसको मानता हूँ और अच्छी बात है कि ये अमन की बात कर रहे हैं, लेकिन जैसे मोदी साहब ने तकरीर की कि अमन की बात अगर आप जंगी अंदाज में करें, आपका लहजा वो हो, तो फिर इसका फ़ायदा कोई नहीं है। तो मैं ये सजेस्ट करूंगा कि जब अमन की बात है तो हमें सब्सटेंटिव बात करनी पड़ेगी, बिल्कुल, और वो कश्मीर से ही शुरू होगी और बाकी तमाम बातों पर भी बात होगी, इसमें कोई शक नहीं। सो जनरल राज साहब, मुझे बताइए कि आज बात की सुषमा स्वराज ने कि ये बहादुर अली चलता फिरता सबूत है पाकिस्तान की दहशतगर्दी का। सो जनरल साहब, ये कुलभूषण यादव चलता फिरता सबूत नजर नहीं आता? बहादुर अली तो मौजूदा सबूत है, इससे पहले अजमल कसाब भी सबूत था, जो 2 साल जिसको हमने पूरा फेयर ट्रायल दिया। लेकिन आप सबूत तो हम बहुत बार दे चुके हैं, आप माने जब है ना बात तो। लेकिन इससे पहले कि हम और मुद्दे पर जाएं, जनरल साहब ने जो बड़ा वैलिड सवाल पूछा है, मैं उनके जज्बात की कदर करता हूं कि 70 साल से कश्मीर क्यों नहीं आया है। देखिए, हिंदुस्तान एक बड़ा देश है, बड़े देश में समस्याएं होती रहती हैं। हमारी ऐसी समस्याएं पहले नागालैंड में हुई थी, उसके पास मिजोरम में। कश्मीर में तो सिर्फ मजहब ही अलग है, वहाँ तो सब कुछ ही अलग था, मजहब भी अलग था, लैंग्वेज भी अलग थी, ड्रेस, रहन सहन, कल्चर सब कुछ अलग था। वो भी भारत ने बड़ी संयम के साथ दोनों समस्याएं सुलझा ली। हम समस्या कश्मीर की भी सुलझा सकते थे, अगर ये नहीं सुलझी, क्योंकि एक ऐसा फैक्टर है जो नॉर्थ ईस्ट में नहीं था, वो है पाकिस्तान। पाकिस्तान नहीं चाहता है कि समस्या सुलझे। आप शायद कश्मीरियों को ये बताना चाहते हो कि आप उनके भले के लिए कराओ, लेकिन बट क्यों नहीं चाहेगा सर? लॉजिकली बात कीजिए जनरल साहब, पाकिस्तान क्यों नहीं चाहेगा? पाकिस्तान को क्या बेनिफिट होगा? लेट्स टॉक रीजनेबली, क्या बेनिफिट होगा? बेनिफिशियरी पाकिस्तान कैसे है? क्यों नहीं चाहेगा कि कश्मीर इशू रिजॉल्व हो? हम तो ऊफा से लेके हर जगह बैठ के कश्मीर का जिक्र करते हैं, कोशिश करते हैं कश्मीर अंदर आ जाए, कश्मीर पे बातचीत छिड़ जाए। और एक और बात भी है ना, अगर आप इजाजत है, वो ये है कि चले कश्मीर के साथ तो हमारे ऊपर इल्ज़ाम आ गया, तो जो आपसे आपके दलित्स नाराज हैं, जो आपके सिख नाराज हैं, ईसाई नाराज हैं, आपकी और कौमें हैं उस तरफ नाराज हैं, क्या वो सब कुछ पाकिस्तान का किया दर है? खुदा का नाम लीजिए, पाकिस्तान एक छोटा मुल्क है, अपने मसाइल में घिरा हुआ है, ये सब चीज़ें आप हमारे ऊपर क्यों थोपते हैं? क्यों ना हम मिलजुल कर, जो 1.5 अरब की आबादी है, इनकी ख्वानदगी के लिए, इनकी तालीम के लिए, इनकी गुर्बत दूर करने के लिए, जैसे कि आपके अपने वज़ीर आज़म फरमा रहे हैं, उसके लिए काम करें। और वो मेरी नज़र में एक ही तरीका है। देखें, आज तक भारत और पाकिस्तान के दरमियान जितने मसाइल हल हुए हैं, वो तीसरी पावर के बगैर हल नहीं हुए। चाहे वो सिंध ताश का मुआहदा था, चाहे वो 65 की जंग थी, चाहे वो रन कश था, जो इवन कारगिल सर, जी हर चीज़। तो ये जनरल साहब ज़रा सोचो विचार करें और इस पर आगे बताएं कि फिर हम कैसे आगे चलें। ये जो आप बात कर रहे हैं 1948 की और 65 की, उसके बाद शिमला एग्रीमेंट हुआ था, जहां आपके प्रधानमंत्री मान के गए थे कि आगे से जो भी मुद्दे दोनों के बीच में होंगे, हम दोनों बैठ के समझें। तो तीसरी पार्टी का तो रोल अगस्त 1972 में खत्म हो गया। अगर आप इतिहास में वापस बार बार जाते रहे तो कोई हल नहीं निकलने वाला। हमने आपसे बात करने को कभी मना नहीं किया, लेकिन आप बात जब करना चाहते हो तो बैरल के गन की बैरल से करना चाहते हो। बिल्कुल, वही बोला है कि आप ये एक सेकंड सर, मैं एक और आउटलुक दे दूं। एक और कसूरी साहब, ये कमरे में बात करेंगे, बाहर अगर बंदूकें और गनें चल रही है।
سر وہ تو دونوں پہ اپلائی کرتا ہے نا سر. اگر آپ کو ادھر ہمارا مسئلہ لگتا ہے تو ہمارے بھی تو آگ لگی ہوئی ہے. آپ لوگ بار بار بلوچستان کا ایشو کیوں اٹھاتے ہیں؟ آپ کا کیا لینا دینا بلوچستان سے؟ اگر ہے تو کوورٹ آپریشن ہے سر, اگر ہے تو ادھر سے را کے حاضر سروس فوجی مل رہے ہیں, ادھر سے افسر مل رہے ہیں ادھر سے. سو یعنی کہ سر مسئلہ تو اگین اٹس اے ڈبل ایج سوارڈ سر. مگر قصوری صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی, جہاں ایک رائٹ ونگ جماعت نے یہ وعدہ نہیں کیا کہ وہ یہ کشمیر ایشو ریزالو کرائے گی, ٹاکنگ اباؤٹ بی جے پی سر, وہیں شاید ایک ایکسٹریم رائٹ ونگ جماعت کے لیے آسانی بھی زیادہ ہے اف دے وانٹ ٹو ریزالو تھنگس, بیکاز آف کورس ان اے وے وہ سسپیشنز کم ہوں گے, ہاکس بھی ہوں گے بٹ سسپیشنز بھی کم ہوں گے. جی ہاں, تو میں انوالوڈ رہا ہوں اور واجپئی صاحب کی میں بہت عزت کرتا ہوں. انہوں نے ایک بات کہی تھی کمارا قوم میوزنگز میں, انہوں نے کہا تھا کمارا قوم میوزنگز میں کہ ایک وجہ ہے کہ بھارت اپنا مقام بین الاقوامی طور پر حاصل نہیں کر سکا, دو وجوہات. ایک انہوں نے کہا تھا پاکستان کے ساتھ ہمارا جھگڑا کشمیر کے اوپر, اور دوسرا انہوں نے کہا بابری مسجد کا. یہ ان کے الفاظ تھے. ان کے بیان کے فوراً بعد اس کو بہت ویلکم کیا گیا پاکستان میں اور ان کو دعوت دی گئی پاکستان آنے کی. اس کے بعد ٹو کٹ اے لانگ سٹوری شارٹ, ہمارے درمیان اتنی پروگریس ہوئی, پہلے واجپئی صاحب کے ہماری حکومت کے درمیان, اور پھر ڈاکٹر منموہن سنگھ کی ہماری, کہ میری جو بک لانچ ہے اس میں ڈاکٹر منموہن سنگھ نے بھی اٹینڈ کیا اور ایل کے اڈوانی صاحب نے بھی اٹینڈ کیا انڈیا میں. پاکستان جو حالات ہوئے ہمیں یاد ہے بالکل ایک آدمی نے ایک چیز کو کنٹرڈکٹ نہیں کیا. میں نے تمام ڈیٹیلز دیے ہیں مسئلہ کشمیر کے اوپر ہم کتنے حل کے قریب آ گئے تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہندوستان کی حکومت اور پاکستان کی حکومت دونوں کشمیر کو ایک مسئلہ سمجھتی ہیں. اور جو ہمارے ہندوستان سے جو جرنیل صاحب ہیں وہ فرما رہے تھے کہ جی یہ بائی لیٹرل ہے. بھائی اگر سملہ اگریمنٹ بھی ہے تو سملہ اگریمنٹ بھی کہتا ہے نا اس پہ بات چیت کی جائے, تو بات چیت کے علاوہ تو کوئی حل نہیں ہے نا. اس کو اٹوٹ انگ اگر کہہ دیں گے تو حل تو نہیں ہو جائے گا. اور آپ نے جیسے کہا اصل میں مسئلہ اگر پاکستان کا نہ بھی ہو, کشمیریوں کا مسئلہ ہے. جب تک کشمیریوں کی یہ پوزیشن رہے گی, کبھی انڈیا یہ نہیں سمجھ سکتا کہ بغیر پاکستان کو بات چیت کیے یہ حل ہوگا. ایک اور بات, ابھی نریندر مودی صاحب کی جماعت نے وہاں کشمیر میں پی ڈی پی سے جو معاہدہ کیا ہے اس کے اندر یہ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان سے مل کے بات کی جائے گی. اس میں حریت کا بھی اور پاکستان بھی ہے, مگر اس پہ ڈیلیور نہیں کیا گیا. مفتی سعید نے یہ برملا کہا تھا. تو میں تو یہ کہوں گا کہ دونوں ملک غربت کو ہٹائیں اور یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے. مجھ سے زیادہ کون جانتا ہے؟ I know all the details. ڈاکٹر منموہن سنگھ knows all the details. Thank you so much. ہمارے ساتھ خورشید قصوری صاحب موجود تھے, لیفٹیننٹ جنرل لودھی صاحب موجود تھے, لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ راج صاحب بھارت سے موجود تھے, خواجہ آصف صاحب بھی موجود تھے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. It seems that India does have an itch to isolate Pakistan, لیکن بہرحال یہ ماننا پڑے گا کہ that is کوئی طریقہ نہیں ہے آگے بڑھنے کے لیے. بات گھوم پھر کے الٹیمیٹلی میز پہ آ کے ہی ریزالو ہوگی. جتنا جلدی یہ دونوں ممالک سمجھ جائیں اتنا ہی بہتر ہے. آج کے لیے اتنا ہی. I'll see you all tomorrow. Good night. اللہ حافظ.